बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम अब्दुल मन्नान, नॉलेज पावर में वेलकम। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा ऐसी मुस्लिम दुआ, ऐसा वजीफ़ा कि जिसको करने के बाद इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल्ला हम नेक बेटे के बाप बन सकते हैं। जी हाँ, इस दौर में हर वालिदैन की हसरत है, ये ख्वाहिश है, ए काश मेरी औलाद नेक हो, परहेज़गार हो, मेरी इताअत करने वाली हो, मेरी बात मानने वाली हो। तो ये तमाम चीज़ें देखने के लिए, सीखने के लिए इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़ें, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल नॉलेज पावर सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियोस, न्यू वज़ाइफ आपके लिए लाता रहूं वो आपको बआसानी मिलते रहें। और इसी तरह इस वीडियो को लाजमी शेयर करें, क्योंकि मैं पहले भी कहता रहता हूं, जिस तरह हमें ये चीज़ें इस्लाम के बारे में, वज़ाइफ के बारे में सीखने को मिल रहा है और हमारी परेशानियां दूर हो रही हैं, न जाने पूरी दुनिया में कितने हमारे दोस्त, अहबाब, अजीज़ व अकारिब परेशान होंगे। तो आप इसको लाजमी शेयर करें। हम जितने भी सोशल मीडिया के नेटवर्क यूज़ करते हैं, फेसबुक है, ट्विटर है, गूगल प्लस है, व्हाट्सएप है, जितने भी हैं, तो आप लाजमी इस पर शेयर करें। वीडियो के नीचे भी शेयर का ऑप्शन मौजूद है। अगर वो आपको नहीं मिलता तो यहाँ से आप इस वीडियो का लिंक, जो आप वीडियो देख रहे हैं उस वीडियो का लिंक यहाँ से आप कॉपी कर लें और अपने तमाम कॉन्टेक्ट्स पर इसको लाजमी शेयर करें, ताकि हम सवाब के भी मुस्तहिक बने और हमारे दूसरे भाइयों की परेशानियां भी दूर हों। तो आइए दोस्तों, आज के अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। हमारा आज का टॉपिक, मैं आपको ऐसी मुस्लिम दुआ बताऊंगा, ऐसा वजीफ़ा बताऊंगा कि जिसके ज़रिए हम नेक बेटे के बाप बन सकते हैं। तो इससे पहले कुछ बातें सुन लेते हैं, कुछ बातें समझ लेते हैं, फिर अपने वजीफ़े की तरफ बढ़ेंगे। दोस्तों, नेक औलाद हर शख्स की ये तलब होती है, हर माँ बाप की ये दिली ख्वाहिश होती है कि मेरा बेटा मेरा फर्मा बरदार हो, मेरी इताअत करे, जिस तरह मैंने इसको सारी ज़िंदगी पाला बड़ा किया। ज़ाहिर सी बात है, लेकिन जब वालिदैन पालते हैं तो उनके दिल में ये लालच तो नहीं होती, वो मोहब्बत से पालते हैं, बड़ी मेहनत से पालते हैं। लेकिन जब औलाद बड़ी होकर वालिदैन के सामने अकड़ती है, नाफरमानी करती है, बेबाक ऐसी औलादें भी हैं जो वालिदैन को गाली गलौज करते हैं, तो उस वक़्त वालिदैन का दिल दुखता है, वालिदैन को बहुत दुख होता है। तो अगर ये देखें, ये बहुत बड़ी नेमत है। जिनके पास ये नेमत नहीं है उनसे कदर पूछिए, लेकिन जिनको ये नेमत मिली और वो आज वालिदैन के सामने गाली गलौज करते हैं, इनको मारते पीटते हैं, इनकी नाफरमानियाँ करते हैं, तो उन वालिदैन से पूछें उनका क्या हाल है, उनके दिलों पर क्या गुज़रती होगी। अगर मुझे ऐसी नाफरमान औलाद इस वक्त सुन रही है तो खुदारा अल्लाह के अज़ाब से डरिए, आपने मरना है। वो वालिदैन जो आपको, जब आप रात में आपको थोड़ी सी तकलीफ़ पहुंचती थी तो आपकी माँ सारी सारी रात सोती नहीं थी, आपका वालिद सारी सारी रात सोता नहीं था, आपके लिए परेशान हो जाता था। आज आप बड़े हो गए हैं, आज आपके वालिदैन बूढ़े हो चुके हैं और उनको आपकी ज़रूरत है, लेकिन आप इतने बेबाक हो चुके हैं, आप इतने नाफरमान हो चुके हैं कि आप उनकी इताअत नहीं करते, उनकी बात नहीं मानते। तो ऐसी औलाद अगर सुन रही है तो खुदारा आपसे गुजारिश करूँगा, रिक्वेस्ट है मेरी कि अपने वालिदैन को राज़ी रखें। देखें, ये दुनिया से चले गए ना, फिर आपको कदर होगी। इनकी दुआएं हैं कि आज आप चल फिर रहे हैं, ये इन्हीं की दुआएं हैं। हकीकत है, मैं भी ये मानता हूँ, ये मेरी माँ बाप की दुआएं हैं कि आज मैं यहाँ पर बैठा हूँ। आज मुझे जो मर्तबा मिला है ये मेरे माँ बाप की कुर्बानियाँ हैं। आज जो मैं कमा रहा हूँ ये मेरे माँ बाप की कुर्बानियाँ हैं। उन्होंने मुझे पाला, इतना बड़ा किया। आज हम उन्हें, हमारी ज़रूरत है उनकी खिदमत करें, उनको राज़ी करें। जिनके वालिदैन नहीं है ना, उनसे पूछें वो कितना रोते होंगे, याद कर कर के रोते होंगे कि मैंने अपने वालिद को फ़लाँ मर्तबा, फ़लाँ मौके पर मैंने उनके साथ बदतमीज़ी की थी, मैंने उनकी नाफरमानी की। अब याद कर कर के रोते होंगे। अगर आप भी चाहते हैं आप पर ऐसा वक्त आए तो फिर नाफरमानियाँ करते रहें। अगर चाहते हैं कि हम पर ऐसा वक्त ना आए तो आज ही अपने वालिदैन को राज़ी कर लीजिए, उनको मना लीजिए, उनसे मुआफ़ी मांग लीजिए। इंशाअल्लाह आप दुनिया में भी कामयाब होंगे, आखिरत में भी कामयाब होंगे। और जो मुझे वालिदैन इस वक्त सुन रहे हैं,
آپ کی اولاد نافرمان کیوں بنی؟ آپ کی اولاد آپ کو گالی گلوچ کیوں دیتی ہے؟ آپ نے کبھی سوچا؟ ذرا غور کریں۔ آج ہم نے اپنی اولاد کو ڈاکٹر بنانے کا سوچا، انجینئر بنانے کا سوچا، بڑے سے بڑے عہدے پر پہنچانے کے لیے ہم نے کتنی قربانیاں دیں، لیکن کیا ہم نے کبھی سوچا تھا کہ ان کو دین کے بھی قریب کرنا ہے، ان کو نماز کے قریب کرنا ہے، ان کو قرآن پاک کے قریب کرنا ہے؟ والدین اچھے بھی ہیں، لیکن جنہوں نے اپنی اولاد کو دین کے قریب نہیں کیا تو یہ ان کا بھی قصور ہے۔ وہ بھی اس قصور میں شامل ہیں کہ آج ان کی اولاد برائیاں کر رہی ہے۔ لیکن اگر آپ ایسے والدین مجھے سن رہے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اولاد نیک بنے، جن کی ابھی شادی ہونے والی ہے یا جن کی ابھی نئی شادی ہوئی ہے، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد نیک بنے، ہماری اطاعت کرے، مرنے کے بعد بھی ہمیں سکون پہنچائے، حقیقت بات ہے اگر آپ کی اولاد نافرمان ہے، بری ہے، تو مرنے کے بعد بھی قبر میں آپ کو تکلیف پہنچائے گی، گناہ کرے گی، اس کا جو عذاب ہے، اس کا جو گناہ ہے وہ آپ کو بھی ملے گا، کیونکہ ہم نے ان کی اچھی تربیت نہ کی تھی، ہم نے ان کا خیال نہ رکھا تھا، ہم نے ان کو دین کے قریب نہ کیا تھا۔ اگر ہم چاہتے ہیں دنیا میں بھی ہمیں سکون ملے، آخرت میں بھی ہمیں سکون ملے، تو اپنی اولاد کو دین کے قریب کیجیے، آپ خود دین سیکھیں۔ آج والدین اگر مجھے سن رہے ہیں، آپ بتائیں آپ کو کیا آتا ہے دین کے حوالے سے؟ مائنڈ نہ کیجیے گا میری باتوں کا، خدا را مائنڈ نہ کیجیے گا۔ آپ کو کیا آتا ہے؟ آپ کو قرآن پاک پڑھنا آتا ہے؟ آپ کو صحیح نماز پڑھنا آتی ہے؟ ذرا غور کریں، آپ کو نماز جنازہ صحیح پڑھنا آتی ہے؟ ہم مسلمان ہیں، ہمیں چاہیے، والدین کو چاہیے خود قرآن پاک سیکھیں، نماز سیکھیں، اچھی اچھی دعائیں سیکھیں، تاکہ اپنی اولاد کو گھر پر سکھا سکیں۔ ماں کو چاہیے، باپ تو بیچارہ، لیکن اس میں باپ کا بھی قصور ہوتا ہے، لیکن باپ بھی تو حلال روزی کمانے کے لیے صبح جاتا ہے، رات کو گھر آتا ہے، تو ماں کو چاہیے دین سیکھے، نمازیں پڑھے، اپنی اولاد کو بھی دین کے قریب کرے۔ تو امید کرتا ہوں میری یہ باتیں آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر کوئی بات بری لگی ہو تو میں آپ سے پھر بہت بہت معذرت خواہ ہوں۔ میری بات کا مائنڈ مت کیجیے گا، اپنے آپ کو دین کے قریب کریں تاکہ ہم دنیا میں بھی کامیاب ہوں، آخرت میں بھی کامیاب ہوں۔ تو دوستو آئیے اپنے آج کے وظیفے کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو وظیفہ بہت ہی آسان ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک نام ہے، بہت ہی چھوٹا وظیفہ ہے۔ یہ جو مرد حضرات ہیں وہ بیوی کے پاس جانے سے پہلے، یعنی بیوی سے ملاپ کرنے سے پہلے آپ نے صرف 10 مرتبہ یا متکبرو، دوبارہ سن لیں، اس کو غور سے سنیں، یا متکبرو، یا متکبرو، یہ 10 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے، اول آخر ایک مرتبہ درود پاک بھی پڑھ لیجئے گا۔ اس کے بعد اپنی بیوی سے ملاپ کیجئے گا، انشاءاللہ عز و جل آپ نیک بیٹے کے باپ بنیں گے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مدد شامل حال رہی۔ اور ہمارا اعتقاد بھی اس وظیفے کو کرنے سے پہلے ہمارا اعتقاد کامل ہونا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر کامل یقین ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے، اسی کے بعد انشاءاللہ عز و جل ہم دیکھیں گے کہ ہم اس وظیفے سے استفادہ حاصل کریں گے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اسی طرح اچھی ویڈیوز کے لیے میرے چینل نالج پاور کو سبسکرائب ضرور کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔